यसुम मसीह के बाबरकत जलाली फ़तहमंद कदूस कादर और तमनाम में आप तमाम तर देखने वाली बहनों को, भाइयों को, बुज़ुर्गों को बड़े अदब से पास्टर आसिफ रज़ा की तरफ से आज एक बार फिर मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। जितने बहन भाई हमारे चैनल पर नए हैं, आप सबसे इल्तमास करता हूँ कि आप खुदा के लोग हैं, खुदा के कलाम को सुनते हैं और अपना फ़ीडबैक देते हैं। खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत दे। और खुदा के लोगों, खुदा की आवाज़ को सुनकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन को प्रेस कर दिया करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। बात कर रहे थे मुकाशफा की पहली मोहर के ऊपर। जैसे कि पिछले हिस्से में हमने देखा कि खुदावंद के आने का वक्त किन लोगों को मालूम नहीं, तो बड़ी वजाहत के साथ हमने देखा था कि ईमानदार जो हैं, जो खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, सुनते हैं, उस पर अमल करते हैं, वो खुदावंद के आने के वक्त को जानते हैं। और हमने देखा था कि कौन से लोग खुदावंद के आने के दिन को नहीं जानते। वो बेदीनों के लिए बुज़ुर्ग पालूस रसूल फरमाता है कि जो लोग गुनाहगार हैं, जो खुदा के कलाम को सुनते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते, जो खुदा के कलाम को सुनकर उसको रद्द कर देते हैं, खुदा के कलाम को के मुताबिक चलते नहीं, ये दिन उनकी तरह, चोर की तरह आएगा। आज हम नेक्स्ट उससे हम आगे बढ़ेंगे। जहाँ से हमने छोड़ा था हम वहीं से हम इसका आगाज़ करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि यहोशुआ हमशहा यानी कि खुदावंद यसुम मसीह इसलिए ऐसे शख्स पर चोर की तरह आएगा क्योंकि वो मुजरम है, क्योंकि वो जागता नहीं है। इसका मतलब है कि खुदावंद यसुम मसीह ऐसे शख्स पर चोर की तरह आएगा जो रूहानी तौर पर जागता नहीं है, जो रूहानी तौर पर सोया हुआ है, उसके ऊपर वो चोर की तरह आएगा। आगे बढ़ते हैं। वो शख्स मुजरम है, वो तौबा नहीं करता है और वो कलाम पर कायम नहीं रहता है। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख यूँ है कि जो जागते हैं और जो कलाम पर कायम है और जिन लोगों ने सादक दिल से तौबा की है, और वो लोग यहोशुआ हमशहा के यानी कि खुदावंद यसुम मसीह के आने का वक्त ठीक तौर पर जानते होंगे। आमीन। आगे बढ़ते हैं। यानी ये खुदावंद यसुम मसीह के आने का वक्त या दिन या तारीख ना जानना या उसका इल्म ना होना एक सज़ा है। उसके लिए हम हवाला खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। मत्ती की अंजील उसका 24 बाब और उसकी आयत नंबर 42 लिखा है, बस जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा खुदावंद किस दिन आएगा। लेकिन ये जान रखो कि अगर घर के मालिक को मालूम होता कि चोर रात के कौन से पहर आएगा तो जागता रहता और अपने घर में नकब ना लगने देता। और इसलिए तुम भी तैयार रहो क्योंकि जिस घड़ी तुमको गमान भी ना होगा इब्ने आदम आ जाएगा। मेरे अज़ीज़ों, इस हवाला के अंदर खुदावंद यसुम मसीह ने बहुत ही खूबसूरत बात कही है कि अगर घर के मालिक को मालूम होता कि चोर रात के कौन से पहर में आएगा तो वो सोता ना बल्कि वो जागता रहता। ये बहुत ज़बरदस्त हवाला है, आप ज़रूर इसका मतालिया भी कीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं। मत्ती में दोबारा फिर से इस बात पर ज़ोर दिया गया है कि घर का मालिक अगर जागता तो वो, अगर जानता तो वो जागता रहता। घर के मालिक को अगर पता होता ना कि चोर ने किस टाइम आना है तो वो जागता रहता, वो सोता ना बल्कि जागता रहता, क्योंकि उसको मालूम था कि चोर रात के कौन से पहर आएगा। लिहाजा मत्ती में जिस नुक्ते पर जोर दिया गया है वो जागना है। अगर कलीसिया जागती ना रहेगी तो कलीसिया को गमान भी ना होगा कि इब्ने आदम कब आएगा। अक्सर लोग मत्ती की अंजील में से ये हवाला देते हैं कि उस दिन की बाबत खुद यहोशुआ यानी कि यसु भी नहीं जानता। अक्सर ये हवाला आपको सुनने को भी मिलता है।
اور یہی حوالہ بار بار پیش کرتے ہیں کہ اس دن کی بابت خداوند یسوع مسیح خود بھی نہیں جانتا، اور نہ ہی کوئی فرشتہ اور نہ ہی کوئی انسان، صرف باپ اس دن کی بابت جانتا ہے۔ تو متی 24 باب آیت نمبر 36 کا اگر مطالعہ کریں تو لکھا ہے، لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے نہ بیٹا، مگر صرف باپ۔ اگر آپ اس حوالے کو آرامی نسخے سے دیکھیں جو کہ 464 بعض المسیح میں لکھا گیا، تو اس میں یہ آیت اس طرح نہیں ہے، بلکہ آرامی نسخے میں یہ آیت کچھ یوں ہے، ضرور توجہ کیجیے گا۔ لکھا ہے، لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے نہ انسان، مگر صرف باپ۔ بعض لوگ اعمال کی کتاب میں سے حوالہ پیش کرتے ہیں اور یہ سوال کرتے ہیں کہ بادشاہی کے وقت کو جاننا صرف خدا کے اختیار میں ہے۔ اکثر لوگ یہ حوالہ پیش کرتے ہیں، تو آئے ہم اعمال کا حوالہ دیکھتے ہیں۔ اعمال 1 باب آیت نمبر 6 لکھا ہے، پس انہوں نے جمع ہو کر اس سے یہ پوچھا کہ اے خداوند، کیا تو اسی وقت اسرائیل کو بادشاہی پھر عطا کرے گا؟ اس نے ان سے کہا کہ ان وقتوں اور میعادوں کا جاننا جنہیں باپ نے اپنے ہی اختیار میں رکھا ہے تمہارا کام نہیں، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوں گے۔ یہ حوالہ اکثر لوگ پیش کرتے ہیں، لیکن یہاں تو دو باتیں غور طلب ہیں کہ ایک تو یہ کہ یہاں یہوشوا مسیح یعنی کہ خداوند یسوع مسیح کی آمد کے دن کے بارے میں بات نہیں کی گئی، بلکہ یہاں بات اسرائیل کو بادشاہی عطا کرنے کی گئی ہے۔ نمبر 2، یہاں بادشاہی کے وقت اور میعادوں کے جاننے کا اختیار باپ کے پاس ہے، لیکن ان کو اشکار کرنے والا روح القدس ہے۔ ہاں، اختیار باپ کے پاس ہے، ان باتوں کا جو اختیار ہے وہ باپ کے پاس ہے، لیکن ان سب باتوں کو اشکار کرنے والا، ظاہر کرنے والا، یاد رکھیں کہ یہ روح القدس ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، پہلا کرنتھیوں اس کا 2 باب اور اس کی آیت نمبر 10 لکھا ہے، لیکن ہم پر خدا نے ان کو روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا، کیونکہ روح سب باتیں بلکہ خدا کی تہ کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے، کیونکہ یہوشوا مسیح یعنی کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ خاص طور پر کہا ہے کہ جب تم پر روح القدس نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور اس کے بعد رسول خداوند یسوع مسیح کے گواہ ہوں گے۔ لہٰذا رسول خداوند یسوع مسیح کی تمام تہ کی باتوں کے گواہ ہیں۔ آمین۔ تمام خداوند یسوع مسیح کی تہ کی باتوں کے کیا ہیں؟ گواہ ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، متی کی انجیل میں بہت خاص واقعہ ہے۔ لکھا ہے کہ جیسا نوح کے دنوں میں ہوا ویسے ہی ابن آدم کے وقت ہوگا۔ متی 24 باب آیت نمبر 36 کا پھر سے مطالعہ کروں گا۔ لکھا ہے، لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے نہ بیٹا، مگر صرف باپ۔ جیسا نوح کے دنوں میں ہوا ویسے ہی ابن آدم کے آنے کے وقت ہوگا، کیونکہ جس طرح طوفان سے پہلے کے دنوں میں لوگ کھاتے پیتے اور بیاہ شادیاں کرتے تھے، اس دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہوا، اور جب تک طوفان آ کر ان سب کو بہا نہ لے گیا، ان کو خبر نہ ہوئی، اسی طرح ابن آدم کا آنا ہوگا۔ آمین۔ ابن آدم کا اسی طرح آنا ہوگا۔ متی کی انجیل اس کے 24 باب کی آیت نمبر 36 میں آخر وہ کون سے فرشتے ہیں جو یہوشوا مسیح کی آمد کے بارے میں نہیں جانتے؟ وہ آخر کون سے فرشتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کی آمد کے بارے میں نہیں جانتے؟ خداوند مجھے اور آپ سب کو اپنے کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے۔ زندگی رہی تو پھر کبھی خدا کی زندہ آواز کو لے کر خدا کی مرضی کے مطابق 8ویں حصے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔